چلی تلوار جس دم کربلا میں بنے حیدر کی، شجاعت دیکھ کر بھاگے لئیں زہرا کے دل بر کی۔ طفیل سدم جھکایا حضرت شبیر نے سر کو، صدا کانوں میں آئی جس گھڑی اللہ اکبر کی۔ کرب و بلا کے بعد کی سن لو یہ داستان، کرب و بلا کے بعد کی سن لو یہ داستان، کرب و بلا کے بعد کی سن لو یہ داستان۔ سن لو طفیل تم کو سناتا ہے ایک بیان، سن لو طفیل تم کو سناتا ہے ایک بیان، سن لو طفیل تم کو سناتا ہے ایک بیان، سن لو طفیل تم کو سناتا ہے ایک بیان۔ کرب و بلا کے بعد کی سن لو یہ داستان، کرب و بلا کے بعد کی سن لو یہ داستان، کرب و بلا کے بعد کی سن لو یہ داستان۔ لیجئے سامعین، رحمت اسلامک پیش کرنے جا رہے ہیں محرم شریف کے موقع پر نعیم صابری کی آواز میں طفیل احمد صاحب کا لکھا ہوا کلام۔ امام حسین علیہ مقام کی جب شہادت ہو جاتی ہے تو مختار سختی کس طرح سے شہادت کا بدلہ لیتے ہیں، یہ پوری منظر کشی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ میوزک کے فرائض انجام دے رہے ہیں کشور ملہوترا، پروین سیٹھی جی۔ ریکارڈنگ ہے ایس کلیانی چندر گاندھی جی کی۔ اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں اور شیئر کریں۔ لیجئے یہاں سے ملاحظہ کریں۔ آل نبی کی ہو گئی جس وقت شہادت، پھر اس کے بعد کیا ہوئی اللہ کی رحمت۔ مختار سخفی ان دنوں کوفے کی جیل میں تھے قید، مگر کیا ہوا یہ دوں بتا تمہیں، جو ہو رہے تھے ظلم شہیدی کی آل پر، مختار کو ملتی رہی ہر ایک کی خبر، سن کر خدا سے التجا کرتے رہے جناب، اللہ نے پھر غیب سے پیدا کیے اسباب، جن کے طفیل مل گئی پھر جیل سے نجات، کچھ دوستوں کا مل گیا کوفے میں ان کو ساتھ، مختار نے سنبھال لی کوفے کی حکومت، پھر اس کے بعد جو ہوا ہے حاضر خدمت، پڑھ کر نماز فجر کی مختار نے سنو، یہ حکم عام کر دیا کوفے میں دوستو، قاتل ہیں جو حسین کے پکڑو انہیں شتاب، لینا ہے مجھ کو ان کے گناہوں کا ہر حساب، لینا ہے مجھ کو ان کے گناہوں کا ہر حساب، لینا ہے مجھ کو ان کے گناہوں کا ہر حساب۔ یہ حکم سن کے سارے لئیں ہو گئے فرار، یہ حکم سن کے سارے نہیں ہو گئے
ढूंढी किसी ने गार। कोई तो भागा दश्त में ढूंढी किसी ने गार, कोई तो भागा दश्त में ढूंढी किसी ने गार। फिर भी तो कोई बच न सका उनकी फौज से, जो भी जहां पे था छुपा पकड़ा वहीं उसे। मुख्तार के हुजूर में लाए गए नहीं, गुस्सा जो देखा उनका तो रोने लगे नहीं। तिबरान उम्र कैस की हालत बिगड़ गई, लाए बशीर असवद को भी खींच कर सभी। मुख्तार ने ललकार के इन सब से है कहा, आई न शर्म तुमको ये करते हुए भला। आले नबी पे जितने सितम तुमने ढाए हैं, दूंगा उन्हीं की सख्त सजा आज मैं तुम्हें। बोले वो इब्ने ज़ियाद ने मजबूर कर दिया, हमने उसी के हुक्म से ऐसा है सब किया। मुख्तार बोले मैं भी हूँ मजबूर, देखिए अल्लाह और रसूल के फरमान के आगे। जल्लाद को ये हुक्म दिया इनको दो सजा, तड़पाओ इनको खूब करो कत्ल सभी का। तड़पाओ इनको खूब करो कत्ल सभी का, तड़पाओ इनको खूब करो कत्ल सभी का। सुनते ही हुक्म ढाए वो जल्लाद ने सितम, सुनते ही हुक्म ढाए वो जल्लाद ने सितम, सुनते ही हुक्म ढाए वो जल्लाद ने सितम, सुनते ही हुक्म ढाए वो जल्लाद ने सितम। थर्रा गई जमीन किए सबके सर कलम, थर्रा गई जमीन किए सबके सर कलम, थर्रा गई जमीन किए सबके सर कलम। के बाद लाया गया दूसरा गिरोह, सरदार इनका था जरी इनको भी दोस्तों। मुख्तार ने सजा के लिए हुक्म दे दिया, दो सख्त सजा इनको भी जल्लाद से कहा। बोला जरी ये रोके मैं मजबूर था जनाब, था हुक्म इब्ने ज़ियाद का तुम दो उसे अजाब। मेरी मजाल कब थी जो आले रसूल पर, तलवार को चलाता मैं इब्ने बुतूल पर। जो कुछ हुआ है उसका खता बार है यजीद, असली सजा का मुस्तहिक तो है वही पलीद। मुझको खुदा के वास्ते ना दो कोई सजा, कर दो मुआफ बख्श दो मेरी हर एक खता। जुमले ये सुन के हो गए मुख्तार लाल ताल, बोले सजा दो इसको वो बन जाए एक मिसाल। ये बात सुन के उनकी वो थर्रा गया नहीं, बोला वो गिड़गिड़ा के ये मारो नहीं नहीं। बोला वो गिड़गिड़ा के ये मारो नहीं नहीं, बोला वो गिड़गिड़ा के ये मारो नहीं नहीं। सर काटा फिर जरी कभी उस लम्हा देखिए, सर काटा फिर जरी कभी उस लम्हा देखिए, सर काटा फिर जरी कभी उस लम्हा देखिए, सर काटा फिर जरी कभी उस लम्हा देखिए। साथी तमाम उसके भी फिन्नार कर दिए, साथी तमाम उसके भी फिन्नार कर दिए, साथी तमाम उसके
उसके भी फिंदार कर दिए। को सब मारते हुए रो रो के कह रहा था मुझे छोड़ दीजिए। ये वो जलील था न रहम जिसके पास था, आज अपनी जान पे आ गई तो कैसे रो रहा। बोला लईन बख्श दो मेरी खताओं को, है मारना तो जल्दी ही मारो यजीद को, और इब्ने ज़ियाद को भी कड़ी दो अभी सजा। मजबूर कर रहा था यही हमको बाखुदा। मुख्तार ने ये सुन के उमर साद से कहा, तूने भी जो किया है मुझे है वो सब पता। तैयार हो जा अपनी सजा को तू ऐ लईन, बख्शूंगा अब मैं तुझको किसी हाल में नहीं। मुख्तार बोले बेटा उमर साद का है जो, इनकी नजर के सामने अब उसको मार दो। करबल में हम्स ने भी दिया साथ बाप का, जल्लाद ने ये सुन के कलम सर को कर दिया। जल्लाद ने ये सुन के कलम सर को कर दिया। जल्लाद ने ये सुन के कलम सर को कर दिया। रोता बिलखता रह गया और कुछ न कर सका। रोता बिलखता रह गया और कुछ न कर सका। रोता बिलखता रह गया और कुछ न कर सका। रोता बिलखता रह गया और कुछ न कर सका। जल्लाद ने सर इसका भी तन से जुदा किया। जल्लाद ने सर इसका भी तन से जुदा किया। जल्लाद ने सर इसका भी तन से जुदा किया। इसके बाद शिमर का अंजाम भी सुनो, सजदे में सर हुसैन का इसने ही दोस्तों तन से जुदा किया है। वो बदवक्त है यही, इब्ने अली का कातिल कम वक्त है यही। अब शिमर आया सामने मुख्तार के सुनो, मुख्तार लाल हो गए गुस्से में दोस्तों। बोले वो तू है जिसने इमामे हुसैन का नापाक अपने हाथों से सर को जुदा किया। बोला वो इब्ने ज़ियाद ने मजबूर किया था, कहने पे उसके ही ये गुनाह मैंने किया था। मुख्तार बोले हाथ वो अपना उठा लईं, जिससे सरे हुसैन किया था जुदा लईं। प्यासा हूँ बोला शिमर दो पानी मुझे पिला, फिर इसके बाद चाहे जो देना मुझे सजा। मुख्तार बोले याद कर असगर की प्यास को, बाली सकीना आले पैगंबर की प्यास को। बाली सकीना आले पैगंबर की प्यास को। बाली सकीना आले पैगंबर की प्यास को। जल्लाद से मुख्तार बोले दो इसे सजा। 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 जल्लाद ने सर काट दिया पल में शिमर का। जल्लाद ने सर काट दिया पल में शिमर का। जल्लाद ने सर काट दिया पल में शिमर का।
پھر حرملا کو لائے زمیں پہ گھسیٹ کر، اس نے ہی تیر مارا تھا اصغر کے حلق پر، مختار نے یہ حکم دیا فوج کو شتاب، تیروں کی اس کے جسم پہ بارش ہو بے حساب، پھر تیر مارو آخری اس کے حلق پر، ہو جائے جس سے زیر و زبر یہ بھی ستمگر، بس حرملا پہ چلنے لگے تیر بے خطر، ایک تیر مارا حلق پہ فوراً گیا وہ مر، پھر اس کے بعد داستاں خولی کی دوستو، برچھا اسی نے مارا تھا شبیر کے سنو، کوفے میں سر حسین کا لے جا کے باخوشی، نیزے پہ رکھ کے اس نے گھمایا گلی گلی، مختار نے جلاد سے فرمایا اس گھڑی، ہاتھ اس کے دونوں کاٹ دو اور اس کے پیر بھی، پھولی کے ہاتھ پیر سبھی کاٹے برملا، جلاد نے لعین کا پھر سر اڑا دیا، جلاد نے لعین کا پھر سر اڑا دیا، جلاد نے لعین کا پھر سر اڑا دیا، مختار نے پھکوا دیا میدان میں دھڑ کو، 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 عبرت ہوتا کہ دیکھ کے ہر ایک بشر کو، عبرت ہوتا کہ دیکھ کے ہر ایک بشر کو، عبرت ہوتا کہ دیکھ کے ہر ایک بشر کو، اب ابن زیاد کا سنو انجام آخری، حالش کرے لعین کا بس سرگنا یہی، کہنے پہ اس کے کرب و بلا کی زمین پر، آلے نبی پہ ڈھائے گئے ظلم بے خطر، مختار نے یزید بن انس سے ہے کہا، فوراً ہی ابن زیاد پہ اب تم کرو حملہ، زندہ یا مردہ لاؤ میرے سامنے ابھی، اور ابراہیم سے بھی کہا اس گھڑی یہی، دونوں نے ابن زیاد پہ حملہ کیا شدید، ہاتھوں سے ابراہیم کے مارا گیا پلید، نیزے پہ سر کو کاٹ کے رکھا خوشی خوشی، کوفے میں گھمایا گیا اس کو گلی گلی، جب شام ہوئی دھوم سے سر ابن زیاد کا، مختار کے حضور میں پھر پیش کر دیا، یہ بدلہ فقط دوست و لالچ سے تھا بھرا، مختار کا یہ بدلہ حکومت کے لیے تھا، مختار کا یہ بدلہ حکومت کے لیے